आज हमारे दरमियान एक ऐसी बहादुर बेटी है जिसकी हिम्मत को जितनी दाद दी जाए कम है। मैंने इनको एक बहुत प्यारे रिश्ते भाई के साथ देखा। मैंने तो माशरे में देखा था कि बहनें भाइयों के काम आती हैं, बहनें भाइयों की हेल्प करती हैं, बहनें भाइयों से प्यार करती हैं, उन पे जान निछावर करती हैं। लेकिन इनके भाई को मैं जितना ज़्यादा अजीम कहूँ, ये ऐसा बच्चा है जो अपनी बहन का सहारा है, जो अपनी बहन को हिम्मत और हौसला देने वाला है। तो हम सबसे पहले बेटी से पूछेंगे, जी बेटा आपका क्या नाम है? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नादिया यासीन है और मैं डिस्ट्रिक्ट बहावल नगर से ताल्लुक़ रखती हूँ। नादिया, जिंदगी में क्या हुआ था? मुझे टाइफाइड बुखार हुआ था जब मैं 13 साल की थी ना, तो 13 साल की उम्र में मुझे टाइफाइड बुखार हुआ, तो बस आगे वो मसला बिगड़ता गया जी। और उसके बाद आपको चलने में और आपके हाथों के हवाले से भी मसला हो गया? जी, मतलब आहिस्ता आहिस्ता मैं मतलब बेड पे आना शुरू हो गई और वीकनेस स्टार्ट हो गई, तो फिर पट्टे हैंड्स के पाँव के जो है ना खिंचना स्टार्ट हो गए, तो बिल्कुल ही मतलब मैं व्हील चेयर पर आ गई। अच्छा, टाइफाइड की वजह से आपके पट्टे खिंच गए और आपको व्हीलचेयर पे आना पड़ा। जी, उस वक़्त आपकी उम्र क्या थी? मैं 13 साल की थी। मैं भी एक चलती फिरती भागती दौड़ती थी, एक नॉर्मल लाइफ गुजार रही थी मैं भी। बहुत तकलीफ़देह मरहला है कि जब आप बिल्कुल तंदुरुस्त हों, तवाना हों, चल फिर रहे हों और अचानक ज़िंदगी में एक सवालिया निशान हो जाए और आपके लिए मुश्किलात का इज़ाफ़ा हो जाए। तो फिर क्या आपने अपनी तालीम जारी रखी? हाँ जी, मैं 5 क्लास में थी जब मुझे टाइफाइड बुखार हुआ था। उसके बाद घर पर ही बुक्स वग़ैरह पढ़ती रहती थी, क्योंकि फ़ैमिली में इतनी ज़्यादा अवेयरनेस नहीं होती और मैं एक रूरल एरिया से ताल्लुक़ रखती हूँ। फ़ैमिली भी मतलब इतनी पढ़ी-लिखी नहीं है और अम्मी-अब्बू भी बिल्कुल मतलब कि गाँव के रहने वाले थे, उनकी भी कोई तालीम नहीं थी। तो घर में मतलब कि इतनी ज़्यादा नहीं थी अवेयरनेस कि मुझे आगे पढ़ना चाहिए, या लाइक किसी रिश्तेदारों में या किसी ने कहा हो कि आप इसको पढ़ाएँ। मतलब यही था कि ये माज़ूर हो गई है, बिल्कुल चारपाई पे है, अब इसकी ज़िंदगी जो है ना बिल्कुल ख़त्म हो गई है, इसने आगे क्या करना है। लेकिन मैं थी जो आबिद शुरू से मेरे साथ था। ये छोटा था तो ये स्कूल जाता होता था ना, तो इसकी मैंने बुक्स वग़ैरह पढ़नी, इसकी जो किताबें होती थी वो मैंने घर पर ही पढ़नी। तो स्कूल नहीं जा पाई, उसके बाद घर पर ही मैंने पढ़ा। जी हाँ, इस बाहिम्मत बच्ची को चूँकि पढ़ने का शौक़ था और वो शौक़ इनकी माज़ूरी के आड़े ना आया और इन्होंने अपनी जस्तजू पढ़ने की जारी रखी और जिस शख्सियत आबिद का नाम लिया, वो आबिद कोई और नहीं, आबिद इनका भाई है। और हम आबिद से पूछेंगे कि आबिद, बहन भाइयों का रिश्ता तो बहुत अजीम होता है, अक्सर तो बहनें भाइयों पे कुर्बानियाँ देती हैं, लेकिन मैंने आपको देखा कि आपने बहन की हेल्प की, व्हील चेयर चलाने में, खाना खाने में, अभी नाश्ते में आप लोग इसकी हेल्प कर रहे थे आबिद। तो थोड़ा सा बताएं कि कैसे ये आपको एहसास हुआ कि मैंने बहन का साथ देना है? जी, मैं बचपन से बस आप ही के साथ हूँ, तो बस ये मुझे नहीं पता, बस रूह से ही कुछ ऐसा रिश्ता है, मैं नहीं अच्छा, जानता। यानी बहन भाइयों का रिश्ता है ही इतना प्यारा जी, कि वो आपको एहसास हो। जी। अच्छा, तो आप आज इस्लामाबाद आए हुए हैं, दही ख़वातीन की कॉन्फ्रेंस है, बहावल नगर से आए हैं, तो आप क्या समझते हैं कि आपकी पढ़ाई या आपका रोज़गार वो भी तो मुतासिर हो रहा होगा, आप बहन को टाइम दे रहे हैं? कभी ऐसा सोचा नहीं, मैं कहता हूँ बस आप ही कामयाब हो जाए, मेरी ज़िंदगी का यही बहुत बड़ा है। अच्छा, ज़बरदस्त। आबिद के चेहरे की मुस्कुराहट बता रही है कि वो अपनी बहन को कामयाब देखना चाहता है। आमतौर पर बहनें भाइयों को कामयाब देखना चाहती हैं और ये बहुत बड़ी बात है कि आज मैंने एक ऐसी बाहिम्मत बच्ची के साथ उसके भाई को देखा कि वो उसकी कामयाबी चाहता है। तो बेटा, आपको ये व्हील चेयर पे किस किस्म की मुश्किलात पेश आती? मुश्किलें तो बहुत ज़्यादा होती हैं, लाइक आप सोसाइटी में मूव करते हैं
تو اسیسیبلٹی کی سب سے زیادہ پرابلم آتی ہے کیونکہ قابل رسائی نہیں ہے پاکستان میں. ہم کسی ہوٹل میں چلے جائیں یا کسی گیسٹ ہاؤس چلے جائیں, کہیں بھی ہم موو کر رہے ہوتے ہیں تو سب سے پہلے جو ہماری مشکل ہوتی ہے نا وہ اسیسیبلٹی کی آتی ہے کہ وہاں پہ ہمیں پراپر واش روم نہیں ملتا, جیسے کہ کوئی ریمپس نہیں بنی ہوتی, تو اس میں بہت زیادہ مشکل ہوتی ہے. اس کے بعد اگر ہم گھر سے نکلتے ہیں تو سب سے جو پہلا پرابلم ہے وہ ٹرانسپورٹیشن کا, کیونکہ گاڑیاں اسیسیبل نہیں ہیں. اتنے اسٹیپس ہوتے ہیں تو عابد مجھے اٹھا کر 4-5 اسٹیپ ایک وزن کو اٹھا کر اوپر چڑھانا اتارنا, وہ میرے لیے بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے. لیکن عابد نے مجھے ایک بات کی ہے کہ آپ نے جہاں جانا ہے میں آپ کو لے کر جاؤں گا, میں ہی آپ کے ہاتھ ہوں, میں ہی آپ کے پاؤں ہوں, تو پھر مجھے نا مشکل نہیں ہوتی. ہم لوگ جو بھی چیلنج ہو ہم دونوں بہن بھائی مینج کر لیتے ہیں. ویری گڈ, زبردست. اگرچہ حکومتی سطح پر ان خوبصورت چہروں, ان باہمت لوگوں کے لیے ایسے اقدامات نہیں ہیں کہ وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ پر آسانی سے موو کر سکے, لیکن اگر گھر کی دہلیز سے کوئی حوصلہ دے, ہمت دے, تو پھر مجھے ایسے چہرے اداس نہیں بلکہ بیٹی کی طرح خوش نظر آتے ہیں, بہت باہمت ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ وقت کا تقاضا ہے کہ ہم آواز بلند کریں کہ ان لوگوں کی ضروریات کو حکومتی سطح پر سمجھا جائے. اور میں پودا پاکستان کو بھی اپریشیٹ کرتی ہوں کہ جنہوں نے بہاول نگر جیسی تحصیل سے بیٹی کو موقع فراہم کیا اور وہ یہاں آئیں. میں بھی کچھ کہنا چاہوں گی پودا کانفرنس کے حوالے سے کہ مطلب وہ اتنا اچھا پلیٹ فارم ہے, لائک یہاں پہ عورتوں کے حقوق پہ بات کی جاتی ہے, ان کے رائٹس پہ بات کی جاتی ہے, ایون کہ مردوں کو بھی انوالو کیا جاتا ہے کہ چاہے وہ شوہر ہے, چاہے وہ بھائی ہے, چاہے وہ باپ ہے, وہ اپنی بچیوں کو, اپنی عورتوں کو جو ہے نا ان کی ہمت بڑھائے, نہ کہ ان کو ڈی موٹیویٹ کر کے گھر میں بٹھایا جائے. تو میرا یہ دوسرا ایکسپیرینس ہے پودا کانفرنس سے, میں دوسری بار آ رہی ہوں. میرا اتنا اچھا ایکسپیرینس رہا ہے, اتنے کوآپریٹیو ہیں, اور ہمیں پہلا ایوارڈ بھی پودا کانفرنس نے دیا, جو بردر ایوارڈ تھا میرے بھائی کو دیا گیا, اور میرے لیے بڑی اعزاز کی بات تھی کہ انہوں نے اس ریلیشن کو پہچانا. ہم نے بہت ٹریول کیا, ہم بہت آرگنائزیشن میں گئے, ہم نے بہت سے ایونٹ اٹینڈ کیے, بٹ جو پودا کانفرنس نے ہمیں عزت دی وہ ہمیں ہمیشہ یاد رہے گی. جی ہاں, تو بیٹی نے بتایا کہ ہمیں پودا نے عزت دی. پودا نے یہ دیکھا کہ ایک بھائی اپنی بہن کی مدد کیسے کر رہا ہے, اور نہ صرف اس چیز کو انہوں نے وربلی اپریشیٹ کیا بلکہ ایوارڈ سے بھی نوازا. ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم ان لوگوں کو, ایسے اسپیشل پرسنز کو, ایسے زمین کے تاروں کو, ایسے باہمت لوگوں کے لیے ایسے اقدامات کریں کہ ان کی زندگیوں میں جو خدا کی طرف سے مشکلات ہیں وہ ان میں بھی کمی آئے, لیکن جو حکومتی سطح پہ رکاوٹیں قائم ہیں ان کے حوالے سے بھی کمی لائی جائے, تو یہ معاشرے میں مسکرا کر, خوش ہو کر اپنی زندگی کو گزار سکتے ہیں.